मालूम मुक्का मारने वास्ते तैयार हो। हाँ जी एना गलियां खुराकां ना पावर थोड़ी आती। हाँ साहबा जनाब खजूर खा के जाके दरियावन गहरा दे। मैं जिस इस्लाम दी गल्लां करना वो अस्पताल नहीं बनादा, वो इस्लाम बीमारी नहीं होने देता। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मैं नहीं पढ़िया, मैंने कुछ दसेगा तो मैं मन जावांगा। हजरत उमर के दौर कोई हजरत उमर ने एक अस्पताल बनाया हो मैंने कोई दसे, बल्कि रसूलुल्लाह दी ज़ाहिरी हयात तो हकीम साहब की दुकान ही बंद हो गई। बिल्कुल हाँ वो तो पहले भी अस्पताल उजड़ गया। तो हकीम साहब आए उन्हें कहा या रसूलुल्लाह मेरी तो दुकानदारी ठप हो गई, ये तुम्हारे गुलाम बीमार नहीं होंगे। अल्लाह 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 क्या बात। 20 किस्म के खाने खा के हुजूर मैं तो शादियां से जाना छड़ देता हेड परात भर ली जनाब अब गप गप मैं डरदा मैं कि किधर अजाब न नाज़िल हो। शादियां से जाना मैं छड़ देता जनाब परात भरी हो तो बोतल तो नहीं आन के चले हो पेट ही तो उतना ही पाने जितने पेट की गुंजाइश। हाँ जी ये जब आएगी ना तारीख लब्बैक या रसूल अल्लाह लोग है जनाब सब वीराने हो जाने। लोग कहना हो जरा चटनी ना खान का मजा आया ना, ना शुगर होनी ना ब्लड प्रेशर आई होना। सबज मर्जी दे मरच लई तो टक टक करके रोटी मां को गई आदे विच उन्हें कहा चल जी पुत्र है बस जा रहे क्यों जी अजे नाश्ते तैयार हो रहे हैं। मैं जी बेकरी वेखदा ना राती जी इशा तो बाद मैं बेकरी वाल वेख के नजर दूसरी तरफ कर भजी जा रहा है। मैं कहा पता नहीं सुबह क़यामत आनी सवेरे बिस्कट नहीं लभने। हसो नहीं यार रोण वाली गल्लां अफरा तफरी बेकरी ते पई हुई। मैं कोई सवेरे बेकरी नहीं खोलनी लादा डिमांड। हाँ छड़ परे ना गल्लां हुजूर का दीन लाओ। अल्लाह अल्लाह लाओ जी माशा आल मोहम्मद हत्ता माता। मैं तो आपकी सीरत तैयबा पढ़ी। हाँ जी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका फरमानियां पूरे खानदान ने जब तक हुजूर ज़ाहिरी हयात च रहे रज के रोटी नहीं खाती। माशा आल मोहम्मद हत्ता माता जहां तक हुजूर ज़ाहिरी दुनिया से तशरीफ ले गए। दोवें जहाना दे मालिक हो असी सारे रोटी है खानी इतने हफ्ते की डिमांड पड़ती आज चटनी आज जनाब मुर्गा पकड़ा है आज बिरयानी पकड़ी आज फलानी शाह पकड़ी ये भी कोई डिमांड ये तू डिमांड कर आज मैं 12:15 पढ़ना हर 2 पढ़ना मोमिन का शेड्यूल तय होना चाहिए। ये तो खाने के शेड्यूल पढ़ता ही लेकिन उत्ते जो खाने वाला बैठा पावे खाने वाला ते थल्ले भी तो कौम ने पावे ही खाने ना। हाँ जी जो जो हुक्मराना का मिजाज होवे थल्ले भी मिजाज एहो जिहा आंदा। उमर बिन अब्दुल अजीज के जमाने पता की होंदा सी लोग सवेरे पूछते सन एक आज कितना कुरान पढ़े। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हाँ इस वास्ते उमर बिन अब्दुल अजीज कुरान पढ़ता सी जी। उत्ते जो बैठा होवे जनाब पानामा ज़दा सवेरे उठ के उन्हें यही सोचना है आज भाई केड़ा केड़ा बंदा पढ़ना आज। हाँ जी कितों रिश्वत लेनी है। हाँ पटवारी भी माने नहीं बाजो अपनी अपनी जमीन की फर्द नहीं देता। हाँ 1.5 लाख रुपया मंगता अपनी जमीन का जो निजाम मुस्तफा आएगा ना तो पटवारी फर्द लैके हर घर जाएगा फर्द चाहिए नहीं। क्या बात क्या बात। मैं तो सच्ची है गल इंशाअल्लाह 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 क्या बात। हाँ बिल्कुल पक्की बात हुजूर दा दीन ले आओ कायनात विच और तुहाडा कोई मसला हल नहीं कर सकता। हाँ दीन मुस्तफा हल कर दे और इंशाअल्लाह एहो जिहा हल करेगा दुनिया दंग रह जाएगी। ओए ओह सुभान अल्लाह ऐसे वेखे नहीं कीमती मोबाइल मुंडे चुक के कहंदे है जी मोबाइल क्यों जी चिश्ती साहब बड़े मोबाइल है क्यों आए अजे तो असि खाली नारा ला रहे हैं जब अमलन इस्लाम आ जाएगा सुभान अल्लाह। लो जी मैं 2-4 गल्लां तुहाडा हुण इत्थे तक ही असीं नहीं रहना हुण हुजूर दा दीन तख्त उत्ते लेना इंशाअल्लाह। साडे होंदे नाम ही आया साड़ियां नस्लां ते लियाणगियां हाँ वो भी ना लिया ते अगली आणगियां जो भी ना लिया ते अगली आणगियां। मेहनत जारी रहेगी ना असीं एक उन्हां दे कान च आवाज ते खटकदा रवे ना तो दीन लियाना है दीन आया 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 दीन आया बस ए हर कान च एक बार आवाज पई लोग कहना केड़ा दीन मैं कहा जेड़ा रसूलुल्लाह दे वो मेरा किंज आएगा मैं कहा तू चल तो सही आपे आ जाएगा। क्यों जी हजरत
میاں صاحب کی قیادت جنہاں دے 5 مرید ایم این اے جدو چلن گے موڈے تے دھوتی رکھی ہوئی قومی اسمبلی کی طرف تے اس دن نظام مصطفیٰ پھر اوئے محمد عربی دے غلام آ گئے اوئے انہاں جاندے ہی کہنا جے ایک باری ضرب انج اسمبلی دے انج کیتا نے اسمبلی بھی ساری چھوڑ کر اتنی بات ہے اور کی ہونا ہے اور اساں تے کی کرنا ہے جناب اور اساں کی کرنا ہے جس دفتر باری چکر لا کے آن گے آج نہ ویکھنا آج جناب پورے آج جناب وزارت خارجہ میں آ رہا ویکھن لگا ہاں اوتے سارے اٹھ کے جناب ہاں بھئی تو اج کی کیتا ہے تو تیرے کوئی بدیانتی کیتی کوئی سائل دبار نہیں کھڑیا ٹھیک ہے اگلی وزارت ایسا نہیں ہونا ہے اور کی ہونا ہے جو نظام مصطفیٰ انہاں کو مت امید رکھو اے نادا ترا امید غم گسارا زفرندس دل شاہین سوزت بہریا مرغے کے در چنگس اقبال کہندا جھلیا او فرنگیاں کول تینوں خیر دی امید ہے اقبال کہندا سن فرنگیاں کول کدی بھی خیر دی امید نہ رکھی میں کہ اقبال کیوں کہنے لگا شاہین دے پنجے جب پرندہ آ جائے نا تے او دے چی چی تے چوں چوں کرنا شاہین کدی چھڈیا کوئی یہ یار چی چی چوں نہ چھڑ دے تے برما دیاں بچیاں دے چیخاں نال قتل تے نہ کر دے ہاں جی زمین بھی پھٹن تے آ گئی تے برما دی بچیاں دی چی ہاں جی انہاں نے کوئی سنی جناب ہاں جی ہاں اے گل اقبال کہندا ہے کدی بھی نہ سوچی کہ فرنگیاں تیرے بارے تے کوئی خیر دی گل کرنی بالکل ہاں میں کہ پھر تو پڑھن کیوں گیا کہنے لگا میں گیا آب حیواں از دم خنجر طلب از دہان اژدہا کوثر طلب اقبال کہندا ہے ممکن ہے کہ خنجر تینوں کوئی مارے تو تینوں زندگی مل جائے ہاں جی آب حیواں از دم خنجر طلب از دہان اژدہا کوثر طلب اقبال کہندا یہ بھی ممکن ہے کسی سپ دے منہ وچ تینوں میٹھا پانی مل جائے سنگ اسود از در بت خانہ خواہ نافع مشک از سکے دیوانہ خواہ اقبال کہندا یہ بھی ممکن ہے کسی بت خانے جو تینوں کوئی چنگا پتھر مل جائے ویسے کستوری دی خوشبو تے ہرنا کول آندی نا لیکن کہندا اے بھی ممکن ہے کہ اسے پاگل کتے کول تانوں کستوری دی خوشبو آ جائے اقبال کہندا اے بھی ممکن ہے لیکن سوز عشق از دانش حاضر مجوئے کیف حقرا از جامعی کافر مجوئے کہنے لگا یورپ کو بندہ متاثر ہوئے انہاں دی تہذیب دا دل دادا ہوئے کہ کدی بھی اس بندے کو تانوں عشق رسول دی خوشبو نہیں آئی کیوں نہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ سارے بولو سارے بولو یا رسول اللہ
تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. لو جی اے اللہ اللہ نبی نو رب نور کیا مبارک بھی سن لو. حضور پیر طریقہ رہبر شریعت قبلہ پیر سید حسین الدین شاہ صاحب سینکڑے تے ہزاراں علماء دے استاد محترم پیر و مرشد انہوں نے اس دھرنے واسطے مبارک پیش کی تھی. ربیع الاول شریف دی نال 1000 سوٹ پیش کیتا ہے جڑے کارکنان اس تحریک دے جڑے کمیٹیاں تے پہرا پہ دیندے نے چوکاں تے ناکیاں تے اپنے سینے تان کے کھلوتے 1000 سوٹ انہاں مبارک دا پیش کیتا ہے. حضور میر مجاہدین دی بارگاہ مبارکباد پیش کی تھی. اور جڑا انہاں کھانا ڈکیا سی نا جواناں دا تو کھانا تے وہ لے گئے نے پتہ نہیں کتنے. اسی آنے کھاؤ حضور دا صدقہ ساری کائنات کھاندی ہے. فرق ہے نا کوئی اقرار کر کے کھاندا کوئی نکار کر کے کھاندا. بندے دے پتروں لے کے کھا جو کہ ہن صحیح ہے ڈک کے کھانا جی. ہاں او جڑے سرکار دے دریا شریف دے مرید سن نا خلیفے او نوجوان سارے آ گئے نے ماشاءاللہ. جوان ادھروں گئے نے تو انہاں کہا چلو کھانا تسی کھاؤ ساری دنیا حضور دا صدقہ کھاندی. تے بندے تو 5 گڈیاں ہن جڑیاں ہضم کر گئے 5 گڈیاں کھانے دیاں. اور بڑی عقیدت و محبت نال یہ نشارہ فرقہ تو ایک قافلہ آیا جڑا اس دھرنے دے اندر پہنچیا گاؤں ظفر آباد تے حافظ تنویر حسین قادری صاحب انہوں نے قیادت وچ قافلہ پہنچیا. ہن میں چاہتا سا بھی وہ نعت خاں کتنے ٹر گیا جنہیں آخیا اگر حضور کی عظمت پہ حرف آئے تو ہم اپنی عزت کو کیا کریں گے. وہ حسین نقشبندی صاحب آئے لیکن میں وہ حدیث جڑی استاداں 2 حدیثاں پڑھیاں وہ ترجمہ نبی نور رب مچل کے یعنی کھلو کے ہاتھ لہرا کے نبی نور رب نو بہنا تو بہ جاؤ کھلونا تو کھلو جو لیکن انجے سننی ہے بیٹھ کے سن لو نبی نور